अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वालिद इंतहाई नेक, तहज्जुद गुजार और गरीब परवर इंसान थे। सारा गांव मेरे वालिद का एहतराम करता था। वक्तन फवक्तन लोगों में दरसे कुरान भी दिया करते। अचानक बीमार हुए और 15 दिन बाद उस बीमारी में वफात पा गए। गुस्ल के बाद जिसने भी उनका चेहरा देखा हैरान रह गया, क्योंकि चेहरा चांद की तरह चमक रहा था। हर कोई कह रहा था हाजी अब्दुर्रहमान तो पक्का जन्नती लगता है। तदफीन वाली रात मैं सोया तो मेरे वालिद ख्वाब में नजर आए, इंतहाई परेशान, अफसरदा और पसीने में शराबूर। मैंने पूछा, बाबा जान आपकी ये हालत क्यों? आप तो बहुत नेक थे। वो कुछ बोलना चाहते थे लेकिन बोल ना सके। मैं सख्त परेशान कि क्या माजरा है। दूसरे दिन फिर यही हुआ। तीसरे दिन फिर ख्वाब में आए तो मैंने पूछा, बाबा जान क्या परेशानी है? तो बमुश्किल वो अपनी जुबान से सुई कह पाए। मैंने अपनी वालिदा को ये सारा हाल सुनाया तो कुछ देर के लिए वालिदा परेशान हो गई, फिर अचानक कमरे की तरफ दौड़ लगा दी। मैंने वजह पूछी तो वालिदा ने ये अनोखा इंकशाफ किया कि मेरा नाम अहमद है और हम 3 बहन भाई हैं। मैं एक बैंक में मैनेजर की पोस्ट पर हूँ। हम लोग अच्छा खासा खाते पीते हैं। ये कहा जाए कि हम मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखते हैं, ये सही होगा। मेरे वालिद का इंतकाल 6 माह पहले हुआ था। मेरे वालिद बहुत ही नेक, तहज्जुद गुजार और एक अच्छे इंसान थे। मैंने अपने वालिद को हमेशा अल्लाह ताला के अहकाम मानते हुए और नमाज रोजे पाबंदी से करते हुए देखा था। बचपन से लेकर मेरे होश संभालने तक मैंने कभी नहीं देखा कि मेरे वालिद ने कभी कोई नमाज भी कज़ा की हो। मेरी वालिदा भी नेक और परहेजगार खातून हैं, जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी में गुजार दी। मेरे वालिद अपनी हैसियत के मुताबिक सदका व खैरात करते रहते थे और हमें भी इस बात की तलकीन करते कि हम अल्लाह की राह में जितना खर्च करेंगे अल्लाह हमें उतना ही देगा। मेरे वालिद ने हमेशा हमें एक बात सिखाई कि अगर हम अल्लाह की राह में 1 रुपया खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला हमें 70 गुना बढ़ाकर देगा। हमारी शुरू से ही सदका व खैरात करने की और अल्लाह ताला की राह में खर्च करने की आदत बनी हुई थी। गांव के तमाम लोग मेरे अब्बा की बहुत ज्यादा इज्जत करते थे। अब्बा ने हम तीनों बहन भाइयों को कुरान मजीद का हाफिज बनाया। मेरे वालिद और वालिदा हाफिज कुरान हैं। ये वाकया उस वक्त का है जब मेरे वालिद इंतकाल कर गए थे। मेरे बाबा बिल्कुल ठीक ठाक थे। उन्हें तो कभी बुखार भी नहीं हुआ था, लेकिन एक दिन अचानक उनके दिल में दर्द उठा और हम उन्हें डॉक्टर के पास ले गए। तो डॉक्टर ने कहा कि इनके दिल में पट्टों में थोड़ा सा खिंचाव है, जिसकी वजह से इन्हें दिल में दर्द होता है। बाकी अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक है। हमने अपने अब्बा का ख्याल रखना शुरू कर दिया। हम उन्हें वक्त पर दवा देते, लेकिन उनकी सेहत पर कोई बेहतरी नहीं आई और वो 15 दिन के अंदर अंदर इस दुनिया फानी से रुखसत हो गए। मंगल की शाम को सोए थे। उन्होंने दवा खाई और इशा की नमाज अदा करते ही सो गए। आज उन्होंने सूरह बकरा की आयत की तिलावत भी नहीं की। मेरी वालिदा ने दूध देने के लिए जगाया तो वो उठे ही नहीं। मेरी वालिदा ने समझा कि वो गहरी नींद में है। उन्होंने तंग करना मुनासिब नहीं समझा। मेरी वालिदा बहुत ज्यादा इज्जत करती थीं। मेरे वालिद के हर हुक्म को बजा लाती थीं। उस दिन भी ऐसा ही हुआ। मेरी वालिदा ने इशा अदा की और सो गईं। हम सब भी अपने कमरों में जाकर सो गए। मेरी वालिदा ने सुबह जब मेरे अब्बू को जगाया तो वो नहीं उठे। मेरी वालिदा ने जब हमें बुलाया तो मेरी बहन डॉक्टर बन रही थी। तो उसने जब देखा तो उसने कहा कि अब्बा तो अब इस दुनिया में नहीं रहे। हमारी तो दुनिया ही उजड़ गई थी। जब मेरे कानों में ये अल्फाज गूंजे तो मुझे लगा कि जैसे हम पर कयामत ही टूट पड़ी थी और हम सब ज़ारो कतार रोने लगे। हमारे घर में शोर सुनकर सब मोहल्ले वाले भी इकट्ठे हो गए और सब लोग अफसोस करने लगे और कुछ लोग तो रोने ही लग गए थे, क्योंकि पूरा मोहल्ला ही हमारे वालिद से वालिहाना मोहब्बत करता था। मेरे वालिद के चेहरे पर जो हुस्न नुमाया था उसको देखकर सब रश्क कर रहे थे और हर कोई ही उनकी तारीफ कर रहा था और ये बात कह रहे थे कि इस शख्स ने हमारी बहुत मदद की। नेकी में सबकत ले जाने वाले थे। हमने उनको गुस्ल दिया और कफन पहनाकर तकरीबन 2 घंटे तक उन पर कुरान खानी होती रही। सब लोग मुसलसल ये कह रहे थे कि वो बहुत नेक और शरीफ आदमी थे। अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। तदफीन के वक्त उनका चेहरा बिल्कुल नूरानी हो चुका था। उनके चेहरे पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट थी। सब लोग कह रहे थे कि ये तो पक्का जन्नती है, अल्लाह ताला इसको जन्नत नसीब करे। हम अपने वालिद को दफनाकर घर वापस आ गए। हम पर तो कयामत टूट पड़ी थी। हम लोग बहुत ज्यादा परेशान थे। मेरी वालिदा इद्दत पर बैठ गई और मेरी बहन ने सारा घर संभाल लिया। रात को जब हम सो रहे थे तो मैंने देखा कि मेरे वालिद बहुत ज्यादा परेशान हैं और रो रहे हैं। मुझे यूं लग रहा था जैसे ये कोई हकीकत है, लेकिन मैं ये ख्वाब देख रहा था। जब मैंने अपने वालिद को सदमे में और अफसरदा देखा तो मैं बहुत परेशान उठ बैठा। मैं बहुत ही ज्यादा परेशान था। उसके बाद मुझे नींद भी नहीं आई। सारी रात मैं यही सोचता रह गया कि ना जाने क्यों मेरे वालिद परेशान थे। आखिर हमसे कोई गलती तो नहीं हुई। मैं एक मौलाना साहिब के पास गया तो उनको जब मैंने ख्वाब सुनाया तो वो कहने लगे कि शायद तुम लोगों से कोई गलती हुई है। अल्लाह से माफी मांगो और अपने वालिद की मगफिरत के लिए दुआ मांगो। दूसरे दिन मैंने असर की नमाज के बाद अपने वालिद के लिए सूरह यासीन पढ़ी और उनकी रूह को बख्श दी और दुआ की कि अल्लाह उनके तमाम गलतियों को माफ फरमा दे जो उनसे जाने अनजाने में हुई हैं। तो उस रात भी मैंने खाना खाया और मैं सो गया। जब रात को मैं सोया तो मेरे वालिद को रोते हुए देखा और बहुत ज्यादा गमगीन और परेशान थे और माथे पर हाथ रखे एक तरफ सुनसान सी जगह पर बैठे हुए थे। जब मैंने उनसे वजह पूछी तो वो खामोश ही रहे। उन्होंने कुछ भी नहीं कहा।
उतने में डर के मारे मेरी आंख खुल गई और मुझे उस रात भी नींद नहीं आई। तो मैंने उस ख्वाब के बारे में ही सोचना शुरू कर दिया कि आखिर मेरे वालिद क्यों इस कदर परेशान हैं। मैं उठा, उस वक्त तकरीबन रात के 2 बज रहे थे। मैंने वुजू किया और अपने वालिद के लिए सूरह यासीन की तिलावत की और उनकी रूह को बख्श दिया। मुझे यूं लग रहा था कि शायद हमसे कोई कोताही हो रही है जिसकी वजह से उनके वालिद परेशान हैं। मैं अपनी वालिदा के पास गया और उनसे कहने लगा कि अम्मी, चूंकि हम कुछ देहाती लोग हैं तो रोना धोना हमारे एक किस्म के रस्म रिवाज में शामिल था। तो मैंने अपनी वालिदा से कहा कि अम्मी, आप कोशिश करें कि जो औरतें आती हैं वो मातम ना करें। मुझे यूं लग रहा है कि अब्बू जी को ये रोना धोना तकलीफ पहुंचा रहा है। तो मेरी वालिदा ने कहा, क्यों बेटा, ऐसा क्यों हुआ? ये तो रस्म रिवाज है, अगर हम नहीं रोएंगे तो वो कहेंगे कि हमें शायद कोई दुख नहीं है। तो मैंने कहा, अम्मी देखो, अल्लाह ताला को शदीद नापसंद है और आप कोशिश करें कि मत रोएं। जो वक्त आप रोने में गुजार देती हैं वो आप अल्लाह के जिक्र में गुजारें ताकि अब्बू को सवाब पहुंचे और वो सुरखरू हो। मेरी वालिदा ने नजरें झुकाई और मुस्बत में सर हिला दिया। मैं वापस अपने कमरे में चला गया। फजर की आजानी होने लगी तो मैंने फजर की नमाज अदा की और मैं सो गया। जब मैं उठा तो मेरे जहन में वही ख्वाब घूम रहा था। मैंने अपने अब्बू के नाम पर सदका दिया और सारा दिन अपने काम में मसरूफ रहा। ताजियत के लिए भी कुछ लोग आ रहे थे। उनके पास बैठा और अब्बू की दुकान में ही बैठा था क्योंकि मेरा छोटा भाई तो इंजीनियर था और वो अच्छी पोस्ट पर एक बड़ी कंपनी में काम करता था और बहन डॉक्टरी के आखिरी साल में थी। तो अब्बू की दुकान और काम मुझे ही संभालना था क्योंकि मैं उनका बड़ा बेटा था। सारा दिन का थका हारा मैं घर आया और मुझे कुछ भूख भी महसूस नहीं हो रही थी। मेरी बहन ने कहा, भाई मैं खाना लगा रही हूँ, आप आ जाएं और खाना खा लें। तो मैंने कहा कि बानो, मुझे भूख नहीं है, मैं अपने कमरे में आराम करना चाहता हूँ। तो मेरी वालिदा ने कहा कि बेटा खैरियत? मैंने कहा, जी अम्मी, बस मुझे भूख नहीं है, बस दुकान पे कुछ खा लिया था और अब मैं कुछ देर आराम करना चाहता हूँ, बहुत ज्यादा थक गया हूँ। तो मेरी वालिदा ने मेरे कांधे पर थपकी दी और कहा कि बेटा जाओ और सो जाओ। मैं अपने कमरे में आ गया और कंबल ओढ़कर सो गया और मैं बहुत गहरी नींद सो रहा था कि मुझे किसी ने कांधे पर थपकी दी और कहा, अहमद बेटा। जब मैंने पलट कर देखा तो वो मेरे अब्बू थे और जारो कतार रो रहे थे और बहुत ज्यादा गमगीन और अफसरदा थे। उनकी कमीज फटी हुई थी और जिस्म पर कुछ निशानात भी थे। मैंने अपने वालिद को थाम लिया और कहा कि अब्बू, सब खैर तो है? तो उन्होंने कहा कि बेटा, मुझसे एक बहुत बड़ी खता हो गई है। तो मैंने कहा कि अब्बू, आप तो बहुत नेक और परहेजगार थे, आपसे तो कभी कोई खता नहीं हो सकती। मैंने तो अक्सर आपको हमेशा नेकी ही करते हुए देखा है। तो अब यूं ये सब कैसे हो गया? मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपने अब्बू से क्या पूछूं। मेरे अब्बू जारो कतार रोए जा रहे थे और उनको देखकर मुझे भी रोना आ रहा था। मैं बार बार अपने वालिद से यही सवाल कर रहा था कि अब्बू, आखिर आप क्यों रो रहे हैं? हमसे कोई ऐसी गलती या कोताही हो रही है, आप मुझे बताएं। तो मेरे वालिद मुझसे दूर दूर होने लगे। मैं बार बार अपना सवाल दोहरा रहा था तो अचानक मेरे वालिद के मुंह से निकला कि सुई बस। उसके बाद मेरी आंख खुल गई। मैं अपने आसपास देखने लगा तो कोई भी नहीं था। मैं ख्वाब देख रहा था। वो तीसरा दिन था जब मुझे ख्वाब आ रहा था। जब मैंने अपने चेहरे पर हाथ लगाया तो मेरा चेहरा पसीने से शराबूर था और मैं भागता हुआ अपनी वालिदा के कमरे में गया और जोर जोर से दरवाजा खटखटाने लगा। मेरी वालिदा घबराती हुई उठी और कमरे का दरवाजा खोला और मुझसे कहने लगी कि अहमद बेटा, सब खैर तो है? मैंने अपनी वालिदा को बेड पर बैठाया, उनका हाथ थामते हुए कहा कि अम्मी, क्या मुझे बताएंगी कि सुई का क्या किस्सा है? तो मेरी वालिदा ने कहा कि क्या मतलब सुई? मैंने कहा कि अम्मी, अब्बू 3 दिन से लगातार मेरे ख्वाब में आ रहे हैं और वो बहुत ज्यादा परेशान और गमजदा होते हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि औरतों का रोना धोना कम करें, बल्कि बंद ही कर दें। यही वजह थी। मैंने एक मौलवी साहब से पूछा तो वो कहते कि आपके वालिद से कोई कोताही हुई है। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था और आज भी मुझे वैसा ही ख्वाब आया जिसमें अब्बू ने सुई का नाम लिया। तो मेरी वालिदा अपना सर पकड़कर बैठ गई और कहने लगी कि मैं ये कैसे भूल सकती हूँ? ओ मेरे खुदाया, मुझे माफ फरमा, ये कैसे मुमकिन है? मैं कैसे ही ये भूल गई? मैं बहुत घबरा गया, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। तो मैंने कहा, अम्मी बताएं तो सही, हुआ क्या है? अब आप मुझे परेशान कर रही हैं। तो वो कहने लगी कि बेटा, कुछ दिन पहले आपके अब्बा ने पड़ोसी से सुई ली थी, मुझे लगता है वो वापस नहीं करके गए। मैंने कहा, अम्मी प्लीज मुझे पूरी बात बताएं, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा। तो मेरी अम्मी कहने लगी कि तकरीबन 1 माह पहले आपके वालिद ने पड़ोसी से सुई ली थी। घर की सुई मिल नहीं रही थी तो उनकी कमीज साइड से थोड़ी फट गई तो मशीन की सुई खराब थी। तो मैंने कहा, चलो हाथ से सुई से टांका लगा देती हूँ। जब सुई देखी तो सुई मुझे नहीं मिली। तो मेरे वालिद ने कहा कि मैं पड़ोसी से ले आता हूँ, फिर उसे वापस कर देंगे। आपके वालिद गए और मुझे सुई लाकर दे दी। मैंने टांका लगा दिया और फिर मैंने उन्हें सुई वापस कर दी कि वो जाकर पड़ोसी को दे आए। तो उन्होंने वो सुई अपने बटवे में रख ली थी कि वो मस्जिद से वापसी पर पड़ोसी के घर सुई पकड़ा देंगे। मुझे लगता है कि उन्होंने सुई वापस नहीं की है। तो मैंने कहा कि अम्मी, एक सुई से क्या होता है? मैंने कहा, अम्मी हम तो इस तरह लोगों से चीज लेते हैं और वापस नहीं करते, ये तो एक सुई है, मुझे लगता है मसला ये नहीं है। अच्छा चले ठीक है, मैंने आपको इस वक्त तंग किया, आप भी सो जाए, मैं भी सो जाता हूँ। मैं अपने कमरे में वापस आ गया और सो गया। मेरे दिल में वो बात खटकती ही रही कि शायद सुई की वजह से ही पकड़ हो। फिर मेरा दिमाग कहता था कि सुई से कैसे मुमकिन है।
میں اسی کشمکش میں لیٹا رہا۔ اتنے میں فجر کی آذان ہو گئی۔ میں اٹھا اور نماز ادا کی، قرآن پاک کی تلاوت کی اور دکان پر جانے لگا۔ دکان پر جانے سے پہلے میں نے مسجد کے امام صاحب کے پاس جانا مناسب سمجھا۔ جب میں امام صاحب کے پاس پہنچا تو وہ کچھ لوگوں کے ساتھ مصروف تھے، تو میں ایک طرف جا کر بیٹھ گیا۔ میرے منہ پر درود ابراہیمی جاری ہو گیا اور میں مسلسل وہی پڑھ رہا تھا اور اپنے والد کے لیے مغفرت کی دعا کر رہا تھا۔ تقریباً 15 منٹ کے انتظار کے بعد مولوی صاحب فارغ ہوئے تو میں ان کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ میں نے انہیں تمام ماجرا اور خواب بتایا تو انہوں نے کہا کہ بیٹا، آپ کے والد کی ایک سوئی سے پکڑ ہوئی ہے۔ تو میں نے کہا مولوی صاحب یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک سوئی سے پکڑ ہو جائے؟ تو مولوی صاحب نے کہا کہ کسی کا حق رکھنا اللہ تعالیٰ کو قطعاً پسند نہیں ہے۔ شاید اسی وجہ سے آپ کے والد تکلیف میں ہیں کہ انہوں نے پڑوسی کو سوئی واپس نہیں کی، کیونکہ میں نے انہیں بتایا تھا کہ کچھ دن پہلے میرے ابو نے بس ایک سوئی لی تھی جو کہ واپس نہیں کر سکے، یا یہ کر دی۔ اس بات کا تو مجھے علم نہیں ہے، لیکن ایک سوئی پر اللہ تعالیٰ کیسے پکڑ سکتا ہے؟ وہ تو بہت رحمان الرحیم ہے۔ تو مولوی صاحب نے کہا کہ کسی کا حق رکھنا بالکل جائز نہیں ہے۔ میں کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ مولوی صاحب نے کہا کہ اس بات کا اندازہ تم اس حدیث سے لگا سکتے ہو کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حق کو اس کے مالک تک پہنچا دو۔ میں نے مولانا صاحب سے کہا کہ کیا آپ مجھے اس حدیث کا مفہوم بتا سکتے ہیں تو شاید میرا مدعا تھوڑا کلیئر ہو جائے۔ تو وہ کہنے لگے کہ ہاں ضرور بیٹا، اس حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ ہر انسان پر لازم ہے کہ وہ دوسرے کا حق اس تک پہنچائے اور کسی کا حق دبانے یا روکنے کی کوشش نہ کرے۔ یہ حق چاہے مالی ہو، اخلاقی ہو یا کسی امانت کی صورت میں ہو، اس کی ادائیگی ضروری ہے۔ یہ حدیث ہمیں انصاف، امانت داری اور دیانت کی تعلیم دیتی ہے۔ کسی کا حق دبانا یا ادا نہ کرنا ظلم کے زمرے میں آتا ہے، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناپسند ہے۔ اس لیے ایک مسلمان کا فرض ہے کہ وہ ہر معاملے میں دوسروں کے حقوق کا خیال رکھے اور انہیں ان کے حقوق دینے میں کوتاہی نہ کرے۔ مولوی صاحب نے اپنی بات مکمل کی تو مجھے بات بالکل سمجھ آ گئی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں ایک اور حدیث کیوں نہ بتاؤں جس سے تمہارا خواب بالکل واضح ہو جائے۔ تو میں نے کہا کہ جی مولوی صاحب۔ میں نے نظریں جھکا لیں تو وہ مولوی صاحب کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی کا حق مارا وہ قیامت کے دن ایسا کھڑا ہوگا کہ اس کے اعمال میں سے حقدار کو بدلہ دیا جائے گا، حتیٰ کہ اگر اس کے پاس اعمال نہ ہو تو حقدار کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے۔ اس حدیث میں سخت تنبیہ کی گئی ہے کہ کسی کا حق دبانے یا واپس نہ کرنے والے کا انجام قیامت کے دن بہت بھیانک ہوگا۔ اس کے نیک اعمال حقدار کو دے دیے جائیں گے اور اگر اعمال ختم ہو گئے تو حقدار کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے۔ یہ وعید ہمیں بتاتی ہے کہ دوسروں کے حقوق کی ادائیگی دنیا اور آخرت دونوں کے لیے ضروری ہے۔ مجھے اب بالکل واضح طور پر یہ بات سمجھ آ چکی تھی۔ مولوی صاحب نے کہا کہ تم لوگ وہ سوئی تلاش کر کے اسے واپس کر دو تو تمہارے ابا پرسکون ہو جائیں گے۔ میں جلدی سے مسجد سے نکلا اور اپنی والدہ کے پاس گیا اور ان کو ساری بات بتائی۔ میری والدہ نے کہا کہ ہاں تمہارے ابا کا بٹوا میرے پاس ہے، میں اس میں دیکھتی ہوں کہ انہوں نے سوئی واپس کی ہے یا نہیں۔ میری والدہ اٹھی اور الماری کی طرف بڑھی۔ الماری کا دروازہ کھلا تو سامنے ہی ابو کا بٹوا پڑا ہوا تھا۔ میری والدہ نے وہ نکالا۔ جب پرس کھلا تو اس میں سوئی موجود تھی۔ میرے خیال میں کہ تمہارے ابا کو جب میں نے سوئی دی تھی تو اس کے بعد ان کی طبیعت کچھ ناساز ہو گئی اور وہ اسے واپس نہیں کر سکے، اور میں ابھی جا کر یہ سوئی پڑوسن کے گھر واپس دے آتی ہوں۔ میں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے امی، آپ دے آئیے۔ میری والدہ بھاگ کر پڑوسی کے گھر گئی اور ان سے معذرت کر کے سوئی واپس کر کے آ گئی۔ میں بھی اپنی دکان پر چلا گیا۔ میں نے پانچوں وقت کی نماز ادا کی اور اپنے والد کے لیے ان کی مغفرت کی دعا ہی کرتا رہا۔ کچھ دن بعد رات کو میں سویا ہوا تھا تو میں ایک خوبصورت باغ کے اندر کھڑا تھا اور پیچھے سے آواز آئی کہ احمد بیٹا، میں تمہارا بہت بڑا شکر گزار ہوں۔ جب میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ میرے والد صاحب تھے، جو سفید اور سبز لباس میں تھے اور بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ وہ باغ بھی بہت خوبصورت تھا۔ میں نے کہا کہ ابو، یہ میرا فرض تھا۔ میرے والد بہت زیادہ خوش تھے اور وہ مجھے گلے ملے اور اتنے میں میری آنکھ کھل گئی۔ اس خواب کے بعد میں بہت زیادہ پرسکون ہو گیا تھا اور خود سے عہد کیا تھا کہ میں آج کے بعد کسی کا حق اپنے پاس نہیں رکھوں گا، بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی تلقین کروں گا کہ کسی کا حق نہ تو کھایا جائے اور نہ ہی کھانے دیا جائے، خاص طور پر کسی یتیم کا حق یا اپنے پڑوسی کا حق۔ اس واقعے کے بعد مجھے یہ بات تو بالکل واضح طور پر سمجھ آ چکی تھی کہ اللہ تعالیٰ جب پکڑنے پر آتے ہیں تو وہ ایک سوئی پر بھی پکڑ لیتے ہیں، اور جب ان کی رحمت جوش میں ہوتی ہے تو وہ بڑے سے بڑے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ میں نے واضح طور پر اللہ تعالیٰ سے توبہ کی اپنے پچھلے تمام گناہوں کے لیے، اور اللہ سے وعدہ کیا اور خود سے عہد کیا کہ میں کبھی بھی کسی کا حق نہیں کھاؤں گا۔ اسلام ہمیں انصاف، دیانتداری اور امانت کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا تاکید کی ہے کہ لوگوں کے حقوق ادا کیے جائیں اور کسی کا حق دبایا نہ جائے۔ کسی کا حق اپنے پاس رکھنا یا واپس نہ کرنا نہ صرف دنیا میں فساد کا سبب بنتا ہے بلکہ آخرت میں بھی اس کا سخت حساب ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی پر ظلم کیا یا کسی کا حق دبایا، وہ قیامت کے دن اس کا بدلہ دے گا، چاہے اس کے پاس نیک اعمال ہو یا نہ ہو۔
اگر اس کے نیک اعمال ختم ہو جائیں تو حقدار کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے۔ یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے اور اس میں انسان کے اعمال کا حساب قیامت کے دن ہوگا۔ اگر کوئی شخص کسی کا حق دبا لیتا ہے، چاہے وہ زمین کا ٹکڑا ہو، قرض ہو یا امانت ہو، تو یہ ظلم کے زمرے میں آتا ہے۔ ایسے شخص کے لیے قرآن اور حدیث میں سخت وعید آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ظلم کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ جو شخص کسی کا حق دبائے رکھتا ہے وہ نہ صرف اللہ کی ناراضگی مول لیتا ہے بلکہ اس کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی۔ مرنے کے بعد ایسا شخص سخت عذاب میں مبتلا ہوتا ہے۔ نیک اعمال جو اس نے اپنی زندگی میں کیے ہوتے ہیں وہ دوسروں کو دے دیے جاتے ہیں اور اس کے گناہوں کا بوجھ مزید بڑھ جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا میں اپنے معاملات کو صاف رکھیں اور کسی کا حق اپنے پاس نہ رکھیں۔ اگر ہم نے کسی کا حق لیا ہے تو اسے فوراً واپس کریں اور معافی مانگیں۔ آخرت کا دن حساب کا دن ہوگا جہاں کسی کو چھوٹ نہیں ملے گی۔ دنیا کے وقتی فائدے کے لیے اپنی آخرت کو تباہ نہ کریں۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں اور حق ادا کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں۔ یہ دنیا فانی ہے لیکن آخرت ہمیشہ کے لیے ہے۔ اپنے اعمال کو درست کریں اور دوسروں کے حقوق کا احترام کریں تاکہ ہم اللہ کی رضا اور جنت کے حقدار بن سکیں۔ زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ انسان کو جو کچھ بھی ملتا ہے وہ اللہ کی عطا ہوتی ہے۔ دنیا کی ہر چیز فانی ہے لیکن آخرت ہمیشہ کے لیے ہے اور وہاں کا حساب بہت سخت ہوگا۔ جو لوگ دنیا میں دوسروں کا حق مار کر اسے اپنے پاس رکھتے ہیں وہ دراصل اپنے آپ کو آخرت کے عذاب کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں۔ ایسا شخص نہ صرف اللہ کے حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کو بھی نظر انداز کرتا ہے، جو کہ اسلام میں سب سے بڑی غلطی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کا مال بلا جواز لے وہ قیامت کے دن اللہ سے ایسے ملاقات کرے گا حالانکہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی نہ ہوں گے۔ اس حدیث میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کی رضا کے بغیر کوئی شخص اپنے اعمال کا حساب نہیں دے سکے گا، خاص طور پر جب اس نے کسی کا مال یا حق چھین لیا ہو۔ جب انسان کسی کا حق چھینتا ہے وہ نہ صرف دنیا میں اس کی سزا پاتا ہے بلکہ آخرت میں بھی وہ اس جرم کا شکار ہوتا ہے۔ قیامت کے دن جب انسان اللہ کے سامنے پیش ہوگا تو اس کے ساتھ اس کے اعمال کا حساب و کتاب ہوگا۔ اگر اس نے کسی کا حق دبایا یا کسی کو تکلیف دی تو وہ کسی بھی چیز سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکے گا۔ جو لوگ دوسروں کا حق واپس نہیں کرتے یا دھوکہ دہی کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب تیار کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اور تم میں سے جو شخص کسی کا مال ظلم سے کھاتا ہے وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہوگا۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ قیامت کے دن کسی بھی ظلم یا حق کے نقصان کا حساب ہوگا اور جس نے کسی کا مال یا حق لیا ہوگا اس کا بدلہ اس سے لیا جائے گا۔ یہ بدلہ اس کی نیکیوں کی صورت میں نہیں ہوگا بلکہ اس کے گناہوں کا بوجھ اس پر ڈالا جائے گا، اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی تو وہ اپنے گناہوں کے ساتھ عذاب کا شکار ہوگا۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جو شخص کسی کا حق اپنے پاس رکھتا ہے وہ اپنی آخرت کو خطرے میں ڈالتا ہے۔ یہ قول ہمیں بتاتا ہے کہ دنیا کی لذتیں وقتی ہوتی ہیں اور انسان کی نیکی اس کے اعمال اور اس کی وفاداری سے اس کی آخرت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ کسی کا حق واپس نہ کرنا نہ صرف اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے بلکہ اس انسان کی روح کی پاکیزگی بھی متاثر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہم اپنے اعمال کا حساب اس دنیا ہی میں لگائیں تاکہ قیامت کے دن ہمیں عذاب نہ اٹھانا پڑے۔ جو لوگ دوسروں کا حق اپنے پاس رکھتے ہیں انہیں چاہیے کہ فوراً اس حق کو واپس کریں تاکہ اللہ کی رضا حاصل ہو سکے اور قیامت کے دن ان کے لیے حساب آسان ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح کی توفیق دے اور قیامت کے دن ہمیں اپنے عذاب سے بچائے۔ آمین۔